अस्सलामुअलैकुम। आज बुध 15 जुलाई 2026 है। आप देख रहे हैं कश्मीर पेन टेलीविज़न की उर्दू सर्विस। मैं हूं नाजिया। आइए पहले देखते हैं आज की अहम खबरें। सुर्खियां। नेशनल कॉन्फ्रेंस की सीनियर रहनुमा डॉक्टर शेख मुस्तफ़ा कमाल मुख्तसर अदालत के बाद इंतकाल कर गए। सियासी व समाजी हलकों में गम की लहर। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जुलाई 20 को जंतर मंतर पर रियासती दर्जे की बहाली के मुतालबे के लिए एहतजाज का ऐलान बरकरार रखा। उमर अब्दुल्ला ने कहा, इजाज़त ना भी मिली तो काफिला दिल्ली रवाना होगा। आगा सैयद रूहुल्लाह मेहदी ने नई सियासी जमात बनाने की खबरों को मुस्तरद करते हुए कहा कि उनका मैंडेट आर्टिकल 370 की बहाली का है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने मुख्तलिफ अवामी और सनती वफूद से मुलाकात करके उनके मसाइल सुने और मुनासिब कार्रवाई की यकीन दहानी कराई। अब खबरें तफसील के साथ। सबसे पहले एक अफसोसनाक खबर। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा डॉक्टर शेख मुस्तफ़ा कमाल गुज़िश्ता रोज़ मुख्तसर अलालत के बाद इंतकाल कर गए। वो श्रीनगर के पारस अस्पताल में ज़ीरे इलाज थे, जहां शाम तकरीबन 5 बजे उन्होंने आखिरी सांस ली। डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल नेशनल कॉन्फ्रेंस के बानी शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के साहबजादे और पार्टी सदर डॉक्टर फ़ारूक अब्दुल्ला के छोटे भाई थे। इनके इंतकाल पर सियासी, समाजी और अवामी हलकों ने गहरे रंजो गम का इजहार किया है। अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, आमीन। इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ऐलान किया है कि जम्मू व कश्मीर के रियासती दर्जे की बहाली के मुतालबे को लेकर जुलाई 20 को नई दिल्ली के जंतर मंतर पर मुजव्वज़ा एहतजाज अपने मुकर्ररा प्रोग्राम के मुताबिक होगा। पार्टी ने अपनी तमाम अराकीनी असम्बली और अराकीनी पार्लियामेंट को हिदायत दी है कि वो जुलाई 19 तक नई दिल्ली पहुंच जाएं। पार्लियामेंट के मॉनसून इजलास के दौरान होने वाले इस एहतजाज में मुल्क भर के कई अपोजिशन रहनुमाओं को भी शिरकत की दावत दी गई है। इस दौरान वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने वाज़े किया है कि अगर एहतजाज की इजाज़त ना भी मिली तो भी नेशनल कॉन्फ्रेंस का प्रोग्राम तब्दील नहीं होगा। उन्होंने कहा कि पार्टी जम्मू व कश्मीर के छीने गए हुकूक की बहाली के मुतालबे पर कायम है। उनके मुताबिक तमाम रहनुमाओं को जुलाई 19 को दिल्ली रवाना होने की हिदायत दे दी गई है, जबकि पार्टी सब्र के साथ साथ मुतबादिल हिकमत अमली भी तैयार रखेगी। इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के रुकन पार्लियामेंट आगा सैयद रूहुल्लाह मेहदी ने नई सियासी जमात बनाने से मुतालिक खबरों को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा कि मीडिया इस मामले में उनसे ज़्यादा दिलचस्पी ले रहा है। आगा रूहुल्लाह ने यह भी वाजे किया कि वो जंतर मंतर एहतजाज में शरीक नहीं होंगे, क्योंकि उनके मुताबिक अवाम ने नेशनल कॉन्फ्रेंस को सिर्फ रियासती दर्जे की बहाली नहीं बल्कि आर्टिकल 370 की बहाली के वादे पर वोट दिया था। दूसरी जानिब वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज श्रीनगर में सिविल सेक्रेटेरिएट में मुख्तलिफ अवामी और सनती वफूद से मुलाकात की। मुलाकात करने वालों में बैट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन, एयरपोर्ट टैक्सी यूनियन, हॉट मिक्स प्लांट मालिकान, इंडस्ट्रियल स्टेट पामपोर और ICICI बैंक के नुमाइंदे शामिल थे। वज़ीर आला ने वफूद के मसाइल और मुतालबात बगौर सुने और यकीन दिलाया कि तमाम जायज़ मामलात पर मुतल्लिका महकमों के ज़रिए मुनासिब कार्रवाई की जाएगी। मुख्तसर वक्फे के बाद हाजिर होंगे मज़ीद अहम खबरों के साथ, कहीं मत जाइए। कश्मीर पेन टेलीविज़न की उर्दू सर्विस में वक्फे के बाद एक बार फिर खुशामदीद। अब दीगर अहम खबरें। श्रीनगर में 18 से जुलाई 26 तक मुनक्किद होने वाले चिनार बुक फेस्टिवल की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। फेस्टिवल के चीफ कन्वीनर डॉक्टर अमित वांचू ने नेशनल बुक ट्रस्ट की नुमाइंदा शुभा कपूर के हमरा लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा से मुलाकात की और उन्हें फेस्टिवल की तफसीलात से आगाह किया। 9 रोज़ा इस अदबी मेले में मुल्क भर के 200 से ज़ायद नाशरीन शिरकत करेंगे, जबकि अदबी नशिस्तें, किताबों की रूनुमाई, सकाफ़ती प्रोग्राम, मुशायरे, सूफियाना मौसीकी और नौजवानों के लिए खुसूसी सरगर्मियाँ भी मुनक्किद की जाएंगी। इधर कमिश्नर सेक्रेटरी यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी ने जम्मू व कश्मीर में खेलों के बुनियादी ढांचे की तौसी के प्रोग्राम का सहमाही जायज़ा लिया। इजलास में बताया गया कि 650 करोड़ रुपए से ज़ायद लागत के 570 से ज़्यादा मंसूबों पर काम जारी है। इन मंसूबों का मकसद खेलो इंडिया मिशन और खेलो भारत पॉलिसी के तहत आलमी मयार की खेल सहूलियात फराहम करना और देही सतह पर खेलों को फ़रोग़ देना है। इसी सिलसिले में जम्मू व कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल ने गोंडून स्पोर्ट्स स्टेडियम श्रीनगर में भारतीय सॉफ्ट टेनिस टीम के दूसरे कौमी कोचिंग कैंप का इफ्तिताह किया है।
یہ 1 ماہ پر مشتمل تربیتی کیمپ اگست 13 تک جاری رہے گا اور جاپان میں ہونے والی 20ویں ایشیائی کھیلوں کی تیاریوں کا حصہ ہے۔ اس موقع پر سیکریٹری اسپورٹس کونسل نزہت گوئی نے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ عدالتی خبر یہ ہے کہ سیکنڈ ایڈیشنل سیشنز جج سری نگر نے سٹی جج کی جانب سے سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سری نگر کے خلاف از خود نوٹس پر مبنی حکم کو فی الحال معطل کر دیا ہے۔ عدالت نے قرار دیا کہ نظر ثانی کی درخواست میں اہم قانونی نکات موجود ہیں جن پر تفصیلی سماعت ضروری ہے۔ کیس کی آئندہ سماعت جولائی 27 کو ہوگی۔ دہلی ہائی کورٹ جمعرات کو سماجی کارکن سونم وانگچک کی صحت سے متعلق عوامی مفاد کی ایک درخواست پر سماعت کرے گی۔ سونم وانگچک جون 28 سے جنتر منتر پر غیر معینہ مدت کی بھوک ہڑتال پر ہیں۔ درخواست میں عدالت سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ حکام کو مداخلت اور بات چیت کے ذریعے مسئلے کا حل تلاش کرنے کی ہدایت دے۔ اب ایک مثبت اور فکر انگیز خبر۔ معروف قلمکار امیر سہیل وانی کا بین المذاہب ہم آہنگی پر مبنی ایک فکر انگیز مضمون سوشل میڈیا پر بڑے پیمانے پر زیر بحث ہے۔ اس مضمون میں مذہبی تنوع کے احترام، مشترکہ انسانی اور روحانی اقدار کو فروغ دینے اور اپنے مذہب پر قائم رہتے ہوئے دیگر مذاہب کے ماننے والوں کے عقائد کا احترام کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ مضمون کو مختلف حلقوں میں امن، برداشت اور باہمی احترام کے حوالے سے ایک اہم فکری پیشکش قرار دیا جا رہا ہے۔ بین الاقوامی خبروں میں امریکہ نے ایران پر آبنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر حملوں کا الزام عائد کرتے ہوئے ایرانی بندرگاہوں پر بحری ناکہ بندی دوبارہ نافذ کر دی ہے۔ اس پیش رفت کے بعد خطے میں کشیدگی ایک بار پھر بڑھنے کے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پر مجوزہ ٹرانزٹ فیس عائد کرنے کی تجویز بھی زیر غور لائی، تاہم خلیجی اتحادی ممالک کی درخواست پر اسے واپس لے لیا گیا۔ ایک اور اہم پیش رفت میں امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ وہ ستمبر 30 تک عراق سے اپنے باقی تمام فوجی واپس بلا لے گا، جس کے ساتھ ہی 2003 میں شروع ہونے والی 23 سالہ امریکی فوجی موجودگی کا اختتام ہو جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ عراق اب امریکی فوجی موجودگی کا محتاج نہیں، جبکہ عراقی حکومت نے بھی اس فیصلے کی تصدیق کی ہے۔ آخر میں ایک اقتصادی خبر۔ امریکی سینیٹ کے ریپبلکن اور ڈیموکریٹ ارکان کے ایک 2 جماعتی گروپ نے ایک بل پیش کیا ہے جس میں روسی تیل خریدنے والے ممالک، جن میں بھارت، چین، سلوواکیہ، ہنگری اور آذربائیجان شامل ہیں، کی درآمدات پر 100% ٹیرف عائد کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ اگر یہ بل منظور ہو جاتا ہے تو یہ پہلی مرتبہ ہوگا کہ امریکہ جغرافیائی سیاسی مقاصد کے لیے اس نوعیت کے تجارتی محصولات استعمال کرے گا۔ اسی کے ساتھ آج کا یہ نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ میں نازیہ کشمیر پین ٹیلی ویژن کی پوری ٹیم کی جانب سے آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تازہ، مستند اور بااعتماد خبروں کے لیے دیکھتے رہیے کشمیر پین ٹیلی ویژن اردو سروس۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔